नहमदुहु व नुसल्ली रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुबह के वक्त जैसे ही हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम घर में दाखिल हुए तो घर की अजीबो गरीब हालत देखते हैं। हज़रत फ़ातिमा ज़ारो कतार रो रही हैं, आंखों से आंसू जारी हैं और हज़रत अली देखते हैं कि फ़ातिमा आटा पीसने के लिए तैयार हैं और करीब में पानी गर्म हो रहा है और करीब में कपड़े रखे हुए हैं जिसको धोना है। अब हज़रत अली हैरान हो जाते हैं और हैरानगी से कहते हैं, इससे पहले ये मंज़र कभी नहीं देखा था। आखिर क्या वजह है, क्यों रो रही हो? आखिर ये मामला क्या है? ये सुबह फजर के वक्त का क्या आलम है और तुम रो रही हो और ये सारी चीज़ें तैयार कर रही हो। बस हज़रत फ़ातिमा रोने लगती हैं और रो रो कर कहती हैं, आपको क्या बताऊं, रात को मैंने ख्वाब में देखा मेरे वालिद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी चीज़ को तलाश कर रहे हैं। फ़ातिमा फरमाती हैं, ख्वाब में मैंने अपने वालिद से पूछा कि ए मेरे अब्बा जान, आप क्या चीज़ तलाश कर रहे हैं? तो अब्बा जान ने कहा, ए फ़ातिमा बेटी, मैं तुझे ही तलाश कर रहा हूँ। रिवायत के अंदर है कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये ख्वाब बताती हैं। इसके बाद अपने शौहर हज़रत अली से कहती हैं कि अली, आज मेरा ये आखिरी दिन है। मेरे वालिद ने मुझे बताया है मैं कुछ ही देर में खुदा को प्यारी होने वाली हूँ। ये मेरा आखिरी वक्त है। हज़रत अली पूछते हैं कि ए फ़ातिमा, तेरे वालिद को अभी इंतकाल हुए 6 महीने भी नहीं गुजरे, अभी उनका गम हमारे सीनों के अंदर है कि तेरा इंतकाल हो जाएगा। हम गम को कैसे बर्दाश्त करेंगे? फ़ातिमा जवाब देती हैं कि जिस तरह आपने मेरे अब्बा जान की वफ़ात पर सब्र किया था, वैसे ही मेरी वफ़ात पर भी सब्र करें। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तबीयत ख़राब होने लगती है, बुखार चढ़ने लगता है और हज़रत फ़ातिमा चक्की काट रही हैं और हज़रत अली उनके हाथों को पकड़ लेते हैं और कहते हैं, ये बस करो, आज तुम्हारा आखिरी दिन है, तुम हमें छोड़कर जाने वाली हो और ये चक्की पीसना, पानी गर्म करना, कपड़े धोना, ये सब तकलीफ़ें क्यों उठा रही हो? हज़रत फ़ातिमा रो रो कर कहती हैं, मुझे तुम्हारा भी हक़ अदा करना है और मुझे मेरे बेटे हसन और हुसैन का भी हक़ अदा करना है। मैं दुनिया से चली जाऊंगी। मैं चाहती हूँ कि मैं चक्की पीस कर, कपड़े धोकर और अपने बेटों को नहला कर जाऊं ताकि मेरे इंतकाल के बाद आपको किसी के सामने हाथ ना फैलाने पड़े। हज़रत अली हज़रत फ़ातिमा को प्यार से समझाकर खड़ा करते हैं। हज़रत अली रो रहे हैं, हज़रत फ़ातिमा रो रही हैं। इतने में वो प्यारे बच्चे हसन और हुसैन घर में दाखिल होते हैं। हज़रत फ़ातिमा दोनों बच्चों को अपने सीने से लगाती हैं। हज़रत अली रो रहे हैं, फ़ातिमा भी रोती हैं। इनका रोना देखकर वो मासूम बच्चे भी रो पड़ते हैं और अपनी माँ से पूछते हैं, माँ आप क्यों रोती हैं? बाप से पूछते हैं, अब्बा जान आप क्यों रो रहे हैं? हज़रत अली कोई जवाब नहीं देते और फ़ातिमा भी कोई जवाब नहीं देती और फ़ातिमा अपने बच्चों को सिर्फ़ इशारा करती है कि तुम मेरे वालिद की कब्र पर चले जाओ। तारीख़ में ये बात लिखी है, हसन और हुसैन दोनों लाडले बच्चे हैं। नबी की कब्र पर जाते हैं, अभी कब्र पर जाते हैं कि कब्र से मेरे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसल्लम की आवाज़ आती है, ऐ मेरे नवासो, तुम अपनी माँ के पास चले जाओ, तुम मेरे पास बाद में भी आ सकते हो। आज आखिरी दिन है, आज के बाद तुम लोगों को अपनी माँ का चेहरा नज़र नहीं आएगा। घर आकर अपनी माँ के गले लग जाते हैं। शाम का वक्त होता है, फ़ातिमा को बुखार बढ़ता है। हज़रत फ़ातिमा हज़रत अली अल-मुर्तज़ा को सामने बिठाती हैं और कहती हैं, मैं 3 बातें आपके सामने रखती हूँ। हज़रत फ़ातिमा अपने शौहर से कहती हैं, मालूम नहीं आपके निकाह के आने के बाद मेरी तरफ से कितनी तकलीफ़ पहुँची हो, मालूम नहीं मेरी वजह से आपको कितना दुख उठाना पड़ा। ऐ मेरे शौहर, खुदा के वास्ते मुझे मरने से पहले मुआफ़ कर दें ताकि क़यामत के मैदान में मुझे मेरे वालिद के सामने रुसवा ना होना पड़े। ऐ मेरे शौहर, मैंने कभी भी
آپ کے حق میں کوتاہی کی ہو خدا را مجھے معاف کر دیجیے۔ اور علی رونے لگتی ہیں اور حضرت فاطمہ کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہیں اور کہتے ہیں اے فاطمہ تو غم نہ کر، فکر نہ کر، فکر تو میں کرتا ہوں، تو نبی کی بیٹی ہے، میں تیرا حق ادا نہ کر سکا۔ اس کے بعد حضرت علی لمبی سانس لے کر کہتے ہیں مجھے معلوم ہے جب سے تو میرے گھر آئی ہے تجھے 2 وقت کی روٹی میسر نہیں ہوئی۔ حضرت فاطمہ رونے لگتی ہیں اور کہتی ہیں دوسری بات آپ کو میرے انتقال کے بعد جس عورت سے نکاح کرنا ہو کر لیں۔ آپ اپنے پیارے بیٹے حسن اور حسین کی طرف رخ کر کے کہتی ہیں کہ اے علی جس کے ساتھ نکاح کرنا ہو کر لینا، لیکن ایک رات میرے ان بچوں کے ساتھ بھی گزار دینا، یہ معصوم ہے، یہ اپنا اچھا اور برا نہیں سمجھتے، اور جب یہ بالغ ہو جائیں انہیں خدا کے حوالے کر دینا، اور تیسری بات کہ جب میرا انتقال ہو جائے کسی کو نہ بلانا۔ حضرت علی بڑے جوش میں آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں تو نبی کی بیٹی ہے اور کہتی ہے کسی کو نہ بلانا، میں تو سارے مدینے والوں کو بلاؤں گا۔ حضرت فاطمہ اشارے سے کہتی ہیں نہیں، میرے جنازے میں کسی کو نہ بلانا، میرے جنازے میں آپ ہوں گے اور میرے یہ 2 معصوم بیٹے ہوں گے، ان کے سوا میرے جنازے میں کوئی نہ آئے۔ حضرت علی پوچھتے ہیں آخر وجہ کیا ہے؟ حضرت فاطمہ رونے لگتی ہیں اور رو رو کر کہتی ہیں کہ میرے والد نے کہا تھا اے بیٹی پردے میں رہنا، اور میں ان کی بات پوری کر دی۔ زندگی میں کسی مرد نے میرے وطن کو نہیں دیکھا، میں چاہتی ہوں موت کے بعد بھی مجھے کوئی نہ دیکھے۔ روایت میں ہے یہ 3 وصیت کرنے کے بعد حضرت فاطمہ اللہ کو پیاری ہو جاتی ہیں اور آخری جملہ حضرت علی سے کہتی ہیں کہ میں نے آج روزہ رکھا ہے، میرے والد نے مجھے کہا تھا سحری علی کے دسترخوان پر کرنا اور افطاری میرے دسترخوان پر کرنا۔ بس یہ جملہ کہہ کر حضرت فاطمہ اس دنیا سے رخصت ہو جاتی ہیں۔ حضرت فاطمہ کو کفن پہنایا جاتا ہے۔ روایت میں ہے وہ عجیب و غریب منظر تھا۔ فاطمہ کا جب جنازہ اٹھا تو 6 ماہ پہلے ہمارے نبی کا جنازہ اٹھا تو پورے مدینے نے غم منایا تھا۔ 6 مہینے کے بعد ان کی لاڈلی بیٹی کا جنازہ اٹھتا ہے۔ روایت میں ہے جب ان کے گھر میں جنازہ اٹھتا ہے تو جنازے کا ایک پایا حضرت علی کے کندھے پر ہے اور تیسرا پایا حضرت حسین کے کندھے پر ہے اور چوتھے پائے کا کوئی کندھا دینے والا نہیں ہے، اور اچانک صحابی نظر آتے ہیں۔ حضرت ابو ذر غفاری وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ خدا نے مجھے بھیجا ہے اور آج رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لاڈلی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے اور تم ان کو کندھا دے دو۔ حضرت ابو ذر غفاری کندھا دیتے ہیں، جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایت میں ہے کہ وہ معصوم بچے رو رہے ہیں، علی رو رہے ہیں، ابو ذر غفاری رو رہے ہیں۔ جہاں اس قبر کو کھودا گیا اب اس قبر میں فاطمہ کو رکھنا ہے۔ حضرت علی کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، داڑھی مبارک تر ہو گئی ہے، کپڑے تر ہو چکے ہیں۔ ان معصوم بچوں کو روتا دیکھ کر حضرت ابو ذر غفاری کے اندر ایک حالت پیدا ہو جاتی ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری اس قبر سے کہتے ہیں اے قبر تجھے معلوم ہے ہم کس کا جنازہ تیرے اندر رکھتے ہیں؟ یہ اس کا جنازہ ہے جس کو اللہ کے رسول کی بیٹی کہا جاتا ہے، اس کا جنازہ ہے جس کو علی کی بیوی کہا جاتا ہے، یہ اس کا جنازہ ہے جس کو حسن اور حسین کی ماں کہا جاتا ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری یہ جملہ کہہ کر جنازے کو قبر میں رکھتے ہیں کہ قبر سے آواز آتی ہے اے ابو ذر یہاں رشتہ دار اور خاندان مت گنا، یہاں تو یہ گنا اچھے عمل کون کر کے آیا ہے۔ میرے بھائیوں یہ جملہ جو قبر سے نکلا تھا یہ حضرت فاطمہ کے لیے نہیں تھا۔ حضرت فاطمہ تو بخشی بخشائی خدا کی بندی ہے، ہمارے نبی نے بشارت دی ہے وہ جنتی ہیں، لیکن یہ جملہ ہمارے لیے تھا۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا واحسن الجزاء فی الدنیا والآخرہ، آمین یا رب العالمین۔